Ladies and gentlemen, I would now like to request Mr. Zafar Bakhtavari, former president of the ICCI, to share a few words. Bismillahirrahmanirrahim. प्रोफेसर एहसन इकबाल साहिब, हमारी ये ख्वाहिश थी कि जब हमने पूरे मुल्क से बिज़नेस के लीडर्स, चैम्बर के प्रेसिडेंट इकट्ठे किए तो उनकी फ़िक्री रहनुमाई के लिए आप यहाँ तशरीफ़ आएँ ताकि बिज़नेस कम्युनिटी का जो विज़न है, उनकी जो अप्रोच है, उसके अंदर आपका जो इनपुट है उससे हम इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। और सर, जिस तरह से आपने बताया कि सी पैक के हवाले से जो अपग्रेड मंसूबा है और जिस तरह से 5 कॉरिडोर्स हैं, तो अगर हम इस चीज़ को देखते हैं कि ये सारे का सारा जो पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली का जो मंसूबा है, इसके पीछे बेसिकली रीजनल कनेक्टिविटी जो है उसका जो बैकग्राउंड है वो शामिल है। तो मैं मौके से फ़ायदा उठाते हुए प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब से गुजारिश करूँगा कि जब तक हम लोगों के जहनों के अंदर और रीजन के अंदर लोगों की सोचों में एक तब्दीली नहीं लाएंगे और बयानियाँ तब्दील नहीं करेंगे, उस वक़्त तक हम अपने टारगेट्स जो हैं पाकिस्तान की तरक्की का, पाकिस्तान की खुशहाली का और 2047 तक पाकिस्तान को दुनिया की 10वीं बड़ी मईशत बनाने का ख्वाब जो है उसको हम पाए तकमील तक नहीं पहुंचा सकेंगे। तो उसके हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो फ़िक्री तब्दीली है, मसलन मैं बात करता हूँ हमारा एक पड़ोसी मुल्क है ईरान, तो ईरान के हवाले से पाकिस्तान के अंदर ये तासर और ये बयानिया बिल्डअप किया जाता है कि ईरान एक शिया मुल्क है और ईरान के अंदर ये बयानिया बिल्डअप किया जाता है कि पाकिस्तान एक सुन्नी स्टेट है, एक तज़ाद को उभारा जाता है। इसी तरह से अगर मैं इंडिया की बात करता हूँ तो पाकिस्तान के अंदर और जिस तरह से इंडिया के अंदर ये जो हिंदुत्व है और हिंदू एक्सट्रीमिज़म है, इसके मोदी के दौर में जिस तरह से उसको बढ़ोतरी मिली है, तो पाकिस्तान के अंदर ये एक इनिशिएटिव और एक बयानिया बनाया गया और ये है भी हकीकत है कि इंडिया जो है वो एक सेकुलर स्टेट से एक हिंदू जो है हिंदुत्व स्टेट जो है वो उसके अंदर तब्दील हो चुका है। अगरचे हालिया इंतखाबात में एक धचका लगा है इस हिंदुत्व के जो बयानिया था इंडिया के अंदर, और वहाँ पर जो कांग्रेस है वो बेहतर तौर पर सामने आई है। इसी तरह से इंडिया के अंदर पाकिस्तान के बारे में ये तसर है कि वहाँ ये तसर नहीं है कि वहाँ पर सुन्नी है, वहाँ पर यह तसर बिल्डअप किया जाता है कि पाकिस्तानी एक तशद्दुद, एक्सट्रीमिस्ट और दहशतगर्द मुसलमान है। तो इस तरह का जो तज़ाद है वो इंडिया और पाकिस्तान के अंदर बिल्डअप किया जाता है। अब आ जाते हैं अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान हमारा एक पड़ोसी मुल्क है और हमें ये उम्मीद थी कि अगर वहाँ पे तालिबान है, उनकी एक अपनी कल्चर है, लेकिन जब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान आएंगे तो पाकिस्तान जिसके लिए हमने 40 साल तक कुर्बानियाँ दी, हमारा उनके साथ एक मिसाली तल्लुक़ पैदा होगा। लेकिन वहाँ पर क्या बिल्डअप हुआ, पाकिस्तान के अंदर एक नैरेटिव ये बिल्डअप हुआ कि वो तो पुरतशद्दुद हैं, वो इंतहा पसंद हैं, मजहबी जुनूनी है, तालीम की इजाज़त नहीं है। तो इसी तरह से जो अफ़गानिस्तान है उसके अंदर ये बिल्डअप किया गया कि यार ये तो बहुत ही ज़्यादा लिबरल है, ये सेकुलर है, ये तो हमारे कल्चर से इनका जोड़ नहीं मिलता। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी तरह से आप देखिए ना कि चीन जो है, हम एक कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं चीन के साथ। सी पैक है, हमारा एक दोस्ती का रिश्ता है, हिमालय से ऊंची हमारी दोस्ती है, लेकिन इस्लामाबाद से जो हमारी काशगर है वहाँ का फ़्लाइट टाइम जस्ट 50 मिनट्स है। लेकिन ये हमारी कितनी बदकिस्मती है कि हम एक एयर रूट जो है वो इस्लामाबाद और काशगर के दरमियान जो 50 मिनट की फ़्लाइट है उसको हम अभी तक जो है ना फंक्शनल नहीं कर सके। इसका भी बुनियादी वजह यही है कि चाइना के अंदर भी ये फीलिंग मौजूद है कि अगर हमने अपने बॉर्डर्स को, अगरचे हमने सी पैक बना रहे हैं, इस पे हम बहुत कुछ आगे जा रहे हैं, लेकिन जब तक हम ये तासर अक्रॉस द बॉर्डर दुनिया को नहीं देंगे कि पाकिस्तानी कौम एक पसंद कौम नहीं है, ये एक लिबरल लोग हैं, ये इतदाल पसंद लोग हैं, तो ये हमारी जो तरक्की का सफ़र है ये कभी भी आगे नहीं बढ़ सकेगा। क्योंकि प्रोफेसर
احسن اقبال صاحب موجود ہیں تو میں نے چند ایک گزارشات ایسی کی ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ترقی کا، خوشحالی کا جو سفر ہے وہ صرف اور صرف ریجنل کوآپریشن، ریجنل کنیکٹیوٹی، اور اس وقت جو پاکستان کی جو ٹریڈ ہے، دیکھیں 25 ارب ہماری ایکسپورٹ ہے اور تقریباً 50 ارب ڈالر ہماری جو امپورٹ ہے. اگر ہم صرف اپنے ریجن کے اندر دنیا کا چھوڑ دیں، صرف جو ہے ایران، افغانستان، چائنا اور انڈیا، اگر ان کے ساتھ ہماری ٹریڈ اوپن ہوتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ٹریڈ ہے ہمیں دنیا کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور ہمارے ملک کے اندر خوشحالی کا ایک ایسا سفر شروع ہو سکتا ہے جس کے اندر پاکستان جو ہے وہ آپ 2047 کی بات کرتے ہیں، خدا کی قسم پاکستان آئندہ 5 سالوں کے اندر اس منزل پر پہنچ سکتا ہے جس کا اشارہ احسن اقبال صاحب نے کیا ہے. ہمیں ریجنل ٹریڈ کے اوپر، ریجنل بھائی چارے کے اوپر اور ریجنل تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے، دیکھیے پاکستان جو ہے پچھلے 40 سال سے ہم نے اپنی خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو پالیسیاں بنائی ہیں یہ سارا اس کا کیا دھرا ہے. ہم 77 سالوں سے حاشیہ بردار بنے رہے ہیں، کبھی اس کا کبھی اس کا. ہمیں اس سیاست سے، اس خارجہ حکمت عملی سے باہر آنا ہوگا، اور ہمیں ایک ایسی اعتدال کی خارجہ پالیسی بنانی ہوگی جس میں ہم دنیا کے ہر ملک کے ساتھ دوستی کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ. اور چائنا کی جو پالیسی ہے، دیکھیے چائنا کا انڈیا کے ساتھ 200 ارب ڈالر کی ٹریڈ ہے. چائنا کا تائیوان کے ساتھ، تائیوان ایسی ہے جیسے ہمارا کشمیر ہے یا مقبوضہ کشمیر ہے، تو اس نے جو چائنا کا تائیوان کے ساتھ جو ہے وہ تقریباً 200 ارب ڈالر سے زیادہ ٹریڈ ہے. اسی طرح ساؤتھ کوریا کے ساتھ، نارتھ کوریا کے ان کے ٹریڈیشنل ساتھی ہیں، لیکن ساؤتھ کوریا کے ساتھ بھی ان کا 200 ارب ڈالر کا ٹریڈ ہے. تو ہمیں چین سے بہت کچھ سیکھنا ہے. جب تک ہم چائنیز فلسفی کو، چائنیز جو ویژن ہے اس کو لے کر آگے نہیں بڑھیں گے تو ہمارا یہ جو بیانیہ ہے، ہمارا جو سی پیک ہے، ہمارا یہ ون بیلٹ ون روڈ کا جو انیشیٹو ہے، یہ سارے کے سارے منصوبے تبھی مکمل ہوں گے، تبھی آگے بڑھیں گے جب ہم لوگوں کے ذہنوں میں بھی ایک تبدیلی لائیں گے. تو جناب احسن اقبال صاحب اس کے لیے بھی ایک تھنک ٹینک بنائیں جو پاکستان جو ہے اس کے اندر ہم جو کچھ بھی لے کے آتے ہیں، ایک کیچ گر گیا، دوسرا گر گیا، تیسرا گر گیا، اب یہ چوتھا کیچ تبھی ہوگا جب ہم لوگوں کے ذہنوں کے اندر ایک انقلاب لائیں گے اور لوگوں کو ذہنی طور پر اس بات پر آمادہ کر لیں گے کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا راز اپنے خاص طور پر چین کے ساتھ اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ تجارت اور سرمایہ کاری اور انویسٹمنٹ اور اوپن بارڈر کے اندر ہے. ہم نے افغانستان کے ساتھ بارڈر کر دیتے ہیں، چمن کے ساتھ بارڈر بند ہے، ایران کے ساتھ بارڈر بند ہے، انڈیا تو ہمارا ویسی دشمن ہے اس کے ساتھ بھی بند ہے. تو یہ جتنے مرضی ہم سی پیک بنا لیں، اگر ہم ان تمام کے ثمرات جو ہیں وہ تبھی حاصل ہوں گے جب ہماری یہ جو بیونڈ ہمارے جو پڑوسی ملک ہیں ان سے بیونڈ ہماری جو ریل کا نظام ہوگا، ہماری سڑکوں کا جال ہوگا، اور سڑکوں کے جال سے زیادہ ریل کا نظام ہے. اگر ایک کنٹینر کراچی سے اسلام آباد آتا ہے تو اس کا کرایہ 3 لاکھ روپیہ ہے. اگر ہماری ریلوے ایفیشینٹ ہو تو یہ کرایہ 1 لاکھ روپیہ ہو جائے گا. تو آپ سمجھیں کہ یہ کتنا کاسٹ افیکٹو ہوگا پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لیے، چاہے وہ امپورٹ ہو چاہے ایکسپورٹ ہو. تو میں آج جناب احسن اقبال صاحب سے آج کی اس نشست کے حوالے سے گزارش کروں گا کہ سب سے ٹاپ پرائرٹی پہ جو پاکستان اور یہ جو M1 کا منصوبہ ہے ریلوے کا، اس کو پرائرٹی دیں اور اس کو مکمل کریں. اسی سے ایک بہت بڑا انقلاب آئے گا، کیونکہ آلریڈی جو یہ ریلوے لائن ہے وہ افغانستان سے پوری دنیا کے لیے اور ادھر بھی ایران سے جو ہے وہ آگے موجود ہے. ہمیں صرف کنیکٹیوٹی کرنی ہے. تو انشاءاللہ تعالی وہ خواب جس خواب کو علامہ اقبال نے اور قائد اعظم نے دیکھا تھا اور جس کا خواب کے لیے اس وقت ہمارے پروفیسر احسن اقبال صاحب بھی اسی شد و مات کے ساتھ اس کو پرسو کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کر پاکستان کو ایک عظیم پاکستان بنائیں گے. بہت بہت شکریہ.